औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक आमीन। सूरह नमल हम कर रहे हैं और आज हम सूरत का रुकू नंबर 6 देखेंगे। पारा नंबर 20 है, आयत नंबर 67 से देखें। वक़ाल लज़ीना कफ़रू अइज़ा कुन्ना तुराबन व आबाउना अइन्ना लमुख़रजून। और ये काफिर यूं क्यों कहते हैं कि क्या हम लोग जब मर कर खा और ये काफिर लोग यूं कहते हैं कि क्या हम लोग जब मर कर खाक हो गए और इस तरह हमारे बड़े भी, तो क्या फिर हम जिंदा करके कब्रों से निकाले जाएंगे। लक़द वो इदन हाज़ा नहनु व आबाउना मिन क़ब्लु इन हाज़ा इल्ला असातीरुल अव्वलीन। और हमारे बड़ों से पहले से वादा होता चला आया कि ये बेसनद बातें हैं जो अगलों से नकल होती चली आई हैं। कुल सीरू फिल अर्ज़ि फंज़ुरू कैफ़ काना आक़िबतुल मुजरिमीन। आप कह दीजिए कि तुम ज़मीन में चल फिर कर देखो कि मुजरिमीन का अंजाम क्या हुआ। वला तहज़न अलैहिम वला तकुन फ़ी ज़ैक़िम मिम्मा यमकुरून। और आप इन पर गम ना कीजिए और जो कुछ ये शरारतें कर रहे हैं इससे तंग न होई होएं। और ये लोग यूं कहते हैं कि ये वादा अज़ाब कहर का कब पूरा होगा। वयक़ूलून मता हाज़ल वादु इन कुंतुम सादिकीन। अगर तुम सच्चे हो आप कह दीजिए कि अजब नहीं जिस अज़ाब की तुम जल्दी मचा रहे हो उसमें कुछ तुम्हारे पास आ लगा हो। कुल असा यकूना रदिफ़ा लकुम बाज़ुल्लज़ी तस्तअजिलूना व इन्ना रब्बका लज़ू फ़ज़लिन अलन नासी वलाकिन्ना अक्सरहुम ला यशकुरून। और अब तक जो देर हो रही है इसकी वजह यह है कि आपका रब लोगों पर अपना बड़ा फजल रखता है, लेकिन अक्सर आदमी शुक्र नहीं करते। व इन्ना रब्बका लयअलमु मा तुकिन्नु सुदूरुहुम व मा युलिनून। और आपके रब को सब खबर है जो कुछ उनके दिलों में मख्फी है और जिसको वो अलानिया करते हैं। वमा मिन गाइबतिन फिस समाई वल अर्ज़ि इल्ला फ़ी किताबिम मुबीन। और आसमान और ज़मीन में ऐसी कोई मख्फी चीज़ नहीं जो लोहे महफूज पर ना हो। इन आयात में पहले कुफ़ार का कौल नकल किया गया। बताया गया कि ये कुफ़ार बतौर ताज्जुब और इनकार के कहते हैं कि हम कैसे मान लें कि जब मरने के बाद खाक में मिल जाएंगे और मट्टी हो गए तो हम और हमारे बाप दादा जिनको मट्टी में मिले हुए मुद्दत गुजरी फिर मट्टी से निकल कर दोबारा ज़िंदा किए जाएंगे। ये निरी बातें ही हैं और पुरानी दास्तान। हमसे पहले हमारे बाप दादा भी इसी तरह सुनते चले आए। हज़ार बरस गुजर गए, हमने तो किसी इंसान को मट्टी से दोबारा पैदा होते नहीं देखा। बस जो पहले कह गए थे इन्हीं की नकल आज ये पैगंबर भी उतार रहे हैं। कुफार के इस बातिल कौल के जवाब में अल्लाह ताला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तलकीन फरमा रहे हैं कि आप इन कुफार से जवाब में ये कह दीजिए कि दुनिया में चल फिर कर मुजरमों के अंजाम बद को देखो। यानी दुनिया में अल्लाह और इसके पैगंबरों का कहना ना मानने वालों का वही अंजाम में बद हुआ और वैसे ही तबाह हुए जैसे कि पैगंबरों ने इन्हें डराया था। इससे पहले साबित हुआ कि अम्बिया मुरसलीन का कहना हक था और इनकी तकजीब और इनकार मूजिब तबाही हुआ। इसी पर क्यास कर लो कि मर कर दोबारा जिंदा होने और अज़ाब आखिरत की जो खबर अम्बिया देते चले आए हैं यकीनन सच है और पूरी होकर रहेंगी। ये कारखाना दुनिया यूं ही बगैर मकसद के नहीं बनाया गया। अगर तुम्हारी यही तकजीब रही तो मुकज़्ज़बीन का जो अंजाम दुनिया में हुआ तुम्हारा भी वही हो सकता है। आगे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी जा रही है कि अगर ये कुफार इस पर भी ना माने और न अपनी हमाकत और जहल और अनात पर इसरार करके अज़ाब इलाही के मुस्तहिक बनना ही चाहते हैं तो आपने तो समझाने का हक अदा कर दिया।
اب ان کو اس تکذیب کے انجام پر مطلع کر کے الگ ہو جائیں۔ اگر یہ لوگ نہیں مانتے تو آپ بہت زیادہ غم اور پریشان مت ہوں۔ یہاں سے آگے دیکھیں اگلی آیات کو، ان ھذا القرآن یقص علی بنی اسرائیل اکثر الذی ہم فیہ یختلفون، بے شک یہ قرآن بنی اسرائیل پر اکثر ان باتوں کی حقیقت کو ظاہر کرتا ہے جس میں وہ اختلاف کرتے ہیں۔ وَإِنَّهُ لَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ، اور بالیقین وہ ایمانداروں کے لیے خاص ہدایت اور خاص رحمت ہے۔ ان ربک یقضی بینہم بحکمہ وہو العزیز العلیم، بالیقین آپ کا رب ان کے درمیان اپنے حکم سے فیصلہ قیامت کے دن کرے گا اور وہ زبردست اور علم والا ہے۔ فتوکل علی اللہ انک علی الحق المبین، سو آپ اللہ پر توکل رکھیے، یقیناً آپ صریح حق پر ہیں۔ انک لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء اذا ولوا مدبرین، آپ مردوں کو نہیں سنا سکتے اور نہ بہروں کو اپنی آواز سنا سکتے ہیں جبکہ وہ پیٹ پھیر کر چل دیں۔ وما انت بہادی العمی عن ضلالتہم ان تسمع الا من یؤمن بآیاتنا فہم مسلمون، اور نہ آپ اندھوں کو ان کی گمراہی سے بچا کر راستہ دکھلانے والے ہیں، آپ تو صرف انہی کو سنا سکتے ہیں جو ہماری آیتوں کا یقین رکھتے ہیں پھر وہ مانتے بھی ہیں۔ وَإِذَا وَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ أَخْرَجْنَا لَهُمْ دَابَّةً مِّنَ الْأَرْضِ تُكَلِّمُهُمْ أَنَّ النَّاسَ كَانُوا بِآيَاتِنَا لَا يُوقِنُونَ، اور جب وہ وعدہ قیامت کا ان پر پورا ہونے کو ہوگا تو ہم ان کے لیے زمین سے ایک جانور نکالیں گے کہ وہ ان سے باتیں کرے گا۔ کافر لوگ ہماری یعنی اللہ تعالیٰ کی آیتوں پر یقین نہیں لاتے۔ یہاں پہ دیکھیں دابت الارض کی بات آ رہی ہے، باقی بات تو آیات کے ترجمے سے ہی واضح ہے۔ اس میں جو جانور نمودار ہوگا اس کی 7 مشابہات جو ہیں ان کو پہلے دیکھیں۔ نمبر 1، چہرے میں وہ آدمی کی طرح ہوگا۔ نمبر 2، پاؤں اس کے اونٹ کی طرح کے ہوں گے۔ اور نمبر 3، گردن گھوڑے کی سی ہوگی۔ نمبر 4، دم میں بیل سے مشابہت رکھتا ہوگا۔ نمبر 5، سرین میں ہرن سے، اور نمبر 6، سینگوں میں 12 سنگے سے۔ نمبر 7، ہاتھوں میں بندر سے، اور نہایت فصیح لسان ہوگا، باتیں کرتا ہوگا۔ اس کے ایک ہاتھ میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا اور دوسرے میں حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی ہوگی، اور تمام شہروں میں ایسی تیزی سے یہ بھاگے گا کہ کوئی فرد و بشر اس کا پیچھا نہیں کر سکے گا، اور کوئی بھاگنے والا اس سے چھٹکارا بھی نہیں پا سکے گا۔ ہر شخص پر نشان لگاتا جائے گا۔ اگر وہ صاحب ایمان ہے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے عصا سے اس کی پیشانی پر ایک نورانی خط کھینچ دے گا جس کی وجہ سے اس کا تمام چہرہ منور ہو جائے گا۔ اگر صاحب ایمان نہ ہوا تو حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگلی سے اس کی ناک یا گردن پہ سیاہ مہر لگا دے گا جس کے سبب سے اس کا تمام چہرہ بے رونق ہو جائے گا، اور یہ آفتاب کے مغرب سے طلوع ہونے اور دابت کے ظہور سے نفخہ صور تک 120 سال کا عرصہ ہوگا۔ یعنی کہ یہ حدیث میں ہے نا کہ جب سورج مشرق سے مغرب سے طلوع ہوگا اور 3 دن آسمان پہ ٹھہرے گا اور مغرب میں ہی غروب ہو جائے گا تو یہ علامت ہے قیامت کی۔ اور دوسرا یہ کہ دابت الارض کے غائب ہو جانے کے بعد جنوب کی طرف سے ایک نہایت فرت افزا ہوا چلے گی جس کے سبب سے ہر صاحب ایمان کی بغل میں ایک درد پیدا ہوگا جس کے باعث اہل ایمان بالترتیب افضل، پھر فاضل، اور پھر ناقص، پھر فاسق مرنے شروع ہو جائیں گے۔ یہ وہ علامات ہیں جو کہ قیامت کے قریب ظاہر ہوں گی۔ اس رکوع سے ریلیٹڈ 3 سوالات ہیں۔ آیت نمبر 82 سوال ہے دابت الارض کی وضاحت کریں۔ دوسرا سوال ہے دابت الارض و مغرب سے نکلنے میں کتنے عرصے کا وقت ہوگا۔ تیسرا سوال ہے دابت الارض کے بعد کون سی علامت قیامت ظاہر ہوگی۔ دعا کر لیتے ہیں۔ اللہ تعالی ہمارا حشر و نشر، جزا و سزا کا اللہ تعالی ہمیں کامل یقین عطا فرمائے اور ہمیں آخرت کی تیاری کی اس دنیا میں توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت میں کامیاب لوگوں میں شامل فرما دے، اور اللہ تعالیٰ برائی سے، برے وقت سے، بری صحبت سے
برے ماحول سے، بری سوچ سے، برے لوگوں سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔